कहना में 4 कमसिन बहन भाइयों के अगवा का ड्रॉप सी। संगदिल बाप ही चारों बच्चों का कातिल निकला। मुल्जिम अजीम 6 बच्चों का बाप। चंद रोज कबल बेटी पैदा हुई थी जिसका मुल्जिम को रंज था। बाप चारों बच्चों को नहर पर लेकर गया। तस्वीर बनाने के लिए बच्चों को नहर किनारे खड़ा किया और फिर धक्का दे दिया। मुल्जिम का एतराफ़ जुर्म। रेस्क्यू की मदद से बच्चों की लाशों की तलाश जारी। मज़ीद जानते हैं राना मोहम्मद अली से। जी मोहम्मद अली, अपडेट कीजिएगा। जी, लाहौर के इलाका काना के नवाही गांव में दिलखराश वाक़या पेश आया। उसकी इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक चारों बच्चों का कातिल उनका बाप है। डीएजी ऑपरेशन, डीएजी इन्वेस्टिगेशन ने मीडिया टॉक के दौरान इस बात की तस्दीक की है। जो बच्चे कत्ल किए गए उनमें गुलाम साबिर है, इसकी उम्र 12 साल बताई जा रही है। सुमैया वल्द अजीम उम्र 9 साल है। इसी तरह नबिया, इसकी उम्र 5 साल है, जबकि आयशा 2 साल की कमसिन उम्र थी। बच्चे कमसिन थे। 6 बहन भाई हैं जिनमें कहा जा रहा है कि बच्चे कहा जा रहा है कि 2 हैं और इनकी 4 बहनें हैं। खामन की जो आदतें थी, बीवी ने अंदर सब कुछ बता दिया लाहौर पुलिस को कि गैर अखलाकी हरकतें करता था बच्चों के साथ। स्पेशली उन्होंने कहा कि बच्चों को जो इस हवाले से उन्होंने डीएजी इन्वेस्टिगेशन और ऑपरेशन ने इस चीज़ पे स्पेशली तौर पे कहा कि गैर अखलाकी हरकतों की वजह से उसने अपना गुनाह छुपाने के लिए इन बच्चों को कत्ल किया है। कत्ल की जो वारदात उसने इतवार के रोज़ इनको पहले सामान लेके दिया है बेकरी से। वहाँ से लेने के बाद ये बच्चों को मोटरसाइकिल पे बिठा के ललियानी के पास ले गया। वहाँ जाके इसने बच्चों को सेल्फी बनाने के बहाने पहले बच्चों को खिलाया पिलाया। सेल्फी बनाने के बहाने इसने बच्चों को नहर में धकेल दिया। चारों बच्चे ठंडे पानी की नहर थी, गहराई उसकी 15 फुट से ज़्यादा बताई जा रही है। सर्च ऑपरेशन जो है वो आज शुरू कर दिया गया है। दोनों पुलिस अफसरान का कहना था कि इसमें गोताखोरों को इस्तेमाल किया जा रहा है क्योंकि पत्तों की तक ये नहर इसी तरह बहती है और पीछे बीआरबी से इसका जो बहाव है वो बहुत तेज होता है। बच्चे इतवार की शाम के नहर में गिरे, पीर और आज मंगल हो गया। आज उसने अपने जुर्म का एतराफ़ किया है, जिसके बाद जो है अभी कुछ देर कबल इसकी बेटी जो 13 साल स्नोबर है उसको बुलाया गया है। उसका मौक़िफ़ लिया तो उसने हौलनाक बात यह की अफसरान के साथ कि उसका वालिद उसके साथ गैर अखलाकी हरकतें करता था। माँ को पता था। माँ ने, बदकिस्मत माँ ये है कि जिसके 4 बच्चे चले गए और उसने आज तक पुलिस को ये बताया ही नहीं कि उसका खामन किन हरकत में मुलविस था। और उसने अपना जुर्म छुपाने के लिए एडिक्शन जो उनसे थी वो अल्कोहल लेता है। कहा जा रहा है कि रेगुलर वो शराबी था, नशा करता था, लेकिन उसका मेंटली तौर पे जो कहा जा रहा था सुबह से उसके फैमिली की जानिब से जो उसके वालिद हैं या उसके चचा कि उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, ये बिल्कुल गलत बात थी। लाहौर पुलिस ने बताया कि वो हशाश पशाश अंदर बैठा हुआ उसने एक बाले जुर्म कर लिया है। लाशें कब तक मिलती हैं इंतज़ार होगा क्योंकि ठंडे पानी के बहाव में लाशें जो उनसे ज़्यादा दूर नहीं बही होंगी, लेकिन गोताखोर जो उनसे वो कोशिश कर रहे हैं। कसूर से भी बुलाए गए हैं रेस्क्यू के एहलकार और लाहौर पुलिस के भी इसमें शामिल हैं। जो तमाम तर जो लाशें जो इस वक्त पानी में मौजूद उनको निकाला जाएगा, पोस्टमार्टम होगा। लेकिन मुल्ज़िम की इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक उसने इकबाल जुर्म कर लिया है। मुकदमा इसी मुल्ज़िम की मदीयत में था, मोहम्मद अजीम, जबकि मोहम्मद अजीम का जो किरदार और करैक्टर बताया जा रहा है वो मशकूक था। बीवी को पता था सारा। बीवी ने भी कुछ देर कबल आके बताया कि उसके घर एक बेटी हुई है 7 दिन कबल और ये हरकतें जो सी बच्चों के साथ करता था वो गैर अखलाकी थी, जिस पर डीआईजी दोनों ने इसकी तस्दीक की और मुल्ज़िम ने इकबाल जुर्म भी कर लिया। जी शुक्रिया अली। आपको अपडेट करें इस अफसोसनाक खबर से। मुल्जिम बच्चों को मोटरसाइकिल पर नहर पर लेकर गया। मुल्जिम ने बच्चों को तस्वीर बनाने के बहाने नहर पर खड़ा किया। चारों बच्चों को बाप अजीम ने खुद नहर में धक्का देकर कत्ल किया है। केस की तफ्तीश जारी है। बच्चों की लाशों की तलाश जारी है। डीआईजी ऑपरेशन अली नासिर रिजवी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, मुल्जिम जहनी मरीज नहीं, कभी कभार नशा करता था। गोताखोर टीमें बच्चों को तलाश कर रही हैं। मजीद उनका क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। इन बच्चों का जो वालिद है जिसका नाम अजीम है, उसके टोटल 6 बच्चे हैं। एक उसका बेटा बड़ा है, 3 उसके 4 बेटियां हैं और फिर एक छोटा बेटा है। जो अजीम है उसने ये चीज कन्फेस की है, उसने ये चीज बताई है कि परसों संडे वाले दिन शाम को वो अपने 4 बच्चों को, जिसमें एक बेटा और 3 बेटियां, उनको मोटरसाइकिल पे बिठा के वो नहर पे लेके गया है, जो मुस्तफाबाद कैनाल के साथ छोटा जो उसका कट आता है, जहां पर कोई प्रॉपर आपको एक जगह को बनेरा या वो नहीं मिलता, वहां पर उन्होंने कुछ खाया पिया है और फिर 4 बच्चों को खड़ा करके कि तुम लोगों की तस्वीर खींच रहा हूं, बच्चों को 4 को
دھکا دے دیا ہے اور چاروں بچوں کو خود باپ عظیم نے وہ نہر میں پھینک دیا ہے۔ جہاں تک ڈیڈ باڈیز ہیں، ڈیڈ باڈیز ڈھونڈنے کے لیے جو غوطہ خور ہیں، جو ہماری ٹیمز ہیں، جو 1122 کی ہیں، نہ صرف وہ تمام کی تمام ٹیمز ان کو ڈیڈ باڈیز ڈھونڈ رہی ہیں، بلکہ ڈاؤن سٹریم جو کینال ہے اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جن جن تھانوں میں راجہ جنگ اور آگے پتوں کی تک جو کینالز ہیں ان کو بھی دیکھے، ٹھنڈا پانی ہے۔ غوطہ خوروں کا خیال یہ ہے کہ ڈیڈ باڈی زیادہ دور نہیں ہوں گی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا میں 4 بچوں کے قتل کے واقعہ کا نوٹس لیا گیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں لیاقت علی سے۔ جی لیاقت، بتائیے گا نگران وزیر اعلیٰ نے کیا کہا ہے؟ آج بالکل کہنا میں جو 4 کنسرن بچوں کے قتل کا واقعہ سامنے آیا ہے، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اس پر افسوس کا اظہار کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اس کا نوٹس لیتے ہوئے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ معصوم بچوں کے قاتل باپ کے خلاف قانون کے تحت سخت کارروائی ہوگی اور اس حوالے سے نگران وزیر اعلیٰ نے ضروری ہدایات جاری کر دی ہیں۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ دل دہلانے والا یہ واقعہ جو ہے اس پر انہیں دلی صدمہ ہوا ہے اور جو ملزم ہے وہ قانون کے مطابق عبرتناک سزا سے نہیں بچ پائے گا۔ اس حوالے سے پولیس کو جو ہے وہ ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ معصوم بچے کے قاتل جو ہے بچوں کو قتل کرنے والا جو باپ ہے اس کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے۔ قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے۔ لیاقت اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل لاہور کی کارروائی عدالتی اشتہاری سمیت انسانی اسمگلنگ میں ملوث 2 ملزم گرفتار۔ ملزم نعیم نے شہری کو غیر قانونی طریقے سے یونان بھجوانے کے لیے لاکھوں روپے بٹورے۔ ایک ملزم کو فیصل آباد اور دوسرے کو گجرانوالہ سے منتقل گرفتار کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز راہیل علی سے۔ جی راہیل، کیا کارروائیاں عمل میں آئی ہیں؟ جی اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل لاہور نے یہ کارروائیاں کی ہیں، 2 ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کرنے انسانی اسمگلر ہے۔ یہ سرکل لاہور زون 50 کی ہدایت پر جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر ریاض خان نے جو ہے یہ کارروائیاں کی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو گرفتار ملزمان میں جو ہے نثار احمد اور نعیم اختر شامل ہیں۔ ملزم نعیم اختر نے متاثر جو مدعی ہے اس سے غیر قانونی طور پر یونان بھجوانے کی 32,55,000 روپے جو ہے وہ وصول کیے تھے، جبکہ اس کے علاوہ 6,000 یورو درہم بھی جو ہے وہ ملزم سے لیے تھے، مگر اسے یونان میں بھجوایا تھا۔ ملزم کو جو ہے وہ فیصل آباد سے گرفتار کیا گیا، جبکہ دوسرا ملزم نثار احمد کو جو ہے وہ گجرانوالہ سے گرفتار کیا گیا۔ اس کے خلاف 2011 میں مقدمہ درج ہوا تھا، مگر ملزم جو ہے وہ کئی عرصے سے جو ہے وہ رپوش تھا، جس کے بعد اب اس کو جو ہے وہ خصوصی طور پر ٹیمیں تشکیل دینے کے بعد گرفتاری اس کے عمل میں لائی گئی ہے۔ تمام ملزمان کو گرفتار کر کے جو ہے ان سے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ جی ٹھیک ہے راہیل علی، بہت شکریہ آپ کا۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ 8 تھانوں میں انچارج انویسٹیگیشن کے تقرر تبادلے۔ سب انسپیکٹر عمر دراز انچارج انویسٹیگیشن شادرہ تعینات۔ انسپیکٹر قمر ساجد کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ رائے لگا دیا گیا۔ انسپیکٹر اختر علی انچارج انویسٹیگیشن مانگا منڈی تعینات کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے احکامات جاری کر دیے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ ہاں جی بالکل، لاہور پولیس میں انچارج انویسٹیگیشن کا جو ہے وہ تبادلے کیے گئے ہیں۔ 8 تھانوں میں انچارج انویسٹیگیشن کے جو ہے وہ تبادلے کیے گئے ہیں۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے جو احکامات جاری کیے ہیں ان کا نوٹیفکیشن بھی جاری کیا گیا ہے۔ جن جو ہے وہ تھانوں میں انچارج انویسٹیگیشن کی تعیناتی کی گئی ہے ان میں سب انسپیکٹر عمر دراز کو انچارج انویسٹیگیشن شادرہ تعینات کیا گیا ہے۔ انسپیکٹر قمر ساجد جو تقرری کے منظر تھے ان کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ رائے تعینات کیا گیا ہے۔ انسپیکٹر اختر علی کو انچارج انویسٹیگیشن مانگا منڈی تعینات کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ انسپیکٹر نبی بخش کو انچارج انویسٹیگیشن صبردار تعینات کیا گیا۔ تو انسپیکٹر وکاس احمد کو جو ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ مسا ٹاؤن تعینات کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جن انچارج انویسٹیگیشن کے تبادلے کیے گئے ہیں ان میں انسپیکٹر شیر محمد پاشا کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ رائے گنج سے کلوز ہیڈ کوارٹر کیا گیا ہے۔ انسپیکٹر رانا سہیل کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ مانگا منڈی اس کی جگہ جو ہے وہ تعینات کیا گیا تھا۔ انسپیکٹر ظفر حسین کو انچارج انویسٹیگیشن مسا ٹاؤن سے بھی کلوز ہیڈ کوارٹر کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے تمام افسران کو نئی تعیناتی پر فوری رپورٹ کرنے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس حوالے سے ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا کہنا ہے کہ یہ معمول کے مطابق تبادلے ہیں۔ جن جگہوں پر جو ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن کی سیٹیں خالی تھیں وہاں پر جو ہیں وہ انچارج انویسٹیگیشن کو تعینات کیا گیا ہے۔ تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مدثر اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ نواز شریف کی 21 اکتوبر کو وطن واپسی آمد۔ رانا ثناء اللہ کی زیر صدارت مسلم لیگ نون پنجاب لاہور ڈویژن کا اہم اجلاس ہوا۔
तमाम साबिक MNAs, MPAs और तंजीमी अहदेदार की शिरकत। इजलास में 21 अक्टूबर के हवाले से तैयारियों का जायजा लिया गया। राना सनाउल्लाह का कहना है 21 अक्टूबर का दिन पाकिस्तान की खुशहाली, तरक्की और आम आदमी की मुश्किलात से आज़ादी का दिन होगा। तफसीलात के लिए बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, इजलास का अहवाल बताइए। बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून पंजाब लाहौर डिवीजन की मियां नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर की आमद की तैयारी के सिलसिले में अहम मीटिंग हुई, जिसमें तमाम साबका MNAs, MPAs और तंजीमी अहदेदारों ने शिरकत की। इजलास में 21 अक्टूबर के हवाले से तैयारियों से हवाले से जो है वो मुतलका अफराद की जानिब से रिपोर्ट पेश की गई, उनका जायजा लिया गया और जहां पर जो है वो जलसा करना है मीनार पाकिस्तान में, उसके हवाले से भी मामला का जायजा लेते हुए ये तय किया गया कि जो अफराद बैरून इजलास से या दीगर सूबों से आएंगे उनको कहाँ पे मुकीम रखा जाएगा। इसके हवाले से राना सनाउल्लाह की जानिब से हिदायत और अहकामात भी जारी किए गए हैं। मौका पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि अवाम नवाज शरीफ की वापसी को अपने अच्छे दिनों की वापसी से ताबीर करते हैं। मीनार पाकिस्तान का फकीदुल मिसाल जलसा अवाम की मियां नवाज शरीफ से अपनी मोहब्बत और इस एतमाद का एक मरतबा फिर से इजहार करेंगे, जो पहले भी 3 मरतबा वोट के जरिए वजीर आजम बनाकर जो है वो बनाकर कर चुके हैं। मीनार पाकिस्तान पर कायद जमात पाकिस्तान को दरपेश मसाइल से निकालने का एक भरपूर लाहे अमल देंगे, जो पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। जी ठीक है हसन रजा, बहुत शुक्रिया आपका। खबर यह है कि वासा को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के मंसूबे को बड़ा दचका लगा। 3 साल बाद भी वासा के मुलाजमीन का डेटाबेस कंप्यूटराइज ना हो सका। जनवरी 2022 में वासा इंतजामिया ने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम का इफ्तिताह किया। वीडियो वॉल नकारा होने से गाड़ियों की सर्वेलेंस का काम भी रुक गया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ये वासा इंतजामिया की जानिब से ऐलान करदा 4 साला रोड मैप में वासा का तमाम तर रिकॉर्ड कंप्यूटराइज करने और पेपरलेस कल्चर पर अमल दरामद करने का मंसूबा बनाया गया। रोड मैप में वासा ने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम मुतारफ तो करवा दिया, मगर इंतजामिया इस पर अमल करना भूल गई। वासा को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के मंसूबे को ये बड़ा धक्का लगा है कि 3 साल बाद भी वासा के मुलाजमीन का जो डाटा बेस है वो कंप्यूटराइज नहीं हो सका। इस सिलसिले में जनवरी 2020 में वासा इंतजामिया ने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम का इफ्तिताह किया। इफ्तिताह के मौका पर वासा इंतजामिया ने पेपरलेस कल्चर और रिकॉर्ड कंप्यूटराइज करने का ऐलान किया, लेकिन अब जो हकायक है वो ये है कि रिकॉर्ड कंप्यूटराइज करने की बजाय वासा की जो वीडियो वॉल है वही नकारा हो चुकी है। वीडियो वॉल नकारा होने से गाड़ियों की सर्वेलेंस का काम रुक चुका है। HRMISP इस वीडियो वॉल से मुंसलिक था। वासा हुकाम ने आला अफसरान का दौरा करवा के वीडियो वॉल को ही बंद कर दिया है और वासा में इस तरह पेपरलेस कल्चर के जो दावे हैं वो धरे के धरे रह गए हैं। वीडियो वॉल पर होने वाले लाखों रुपए के जो इखराजात हैं वो भी जाया होने का अंदेशा है, जबकि HRMIS सिस्टम गैर फाल होने पर वासा इंतजामिया खामोश तमाशाई बने हुए है। मौजूदा सूरत हाल में वासा इंतजामिया ने HRMIS सिस्टम को फाल करने और वीडियो वॉल को मुरम्मत करवाने की बजाय इस पूरे सिस्टम को कमेटी रूम में ही तब्दील कर दिया है और अब ये पेपरलेस कल्चर की बजाय इस जो डायरेक्टोरेट है वहाँ पर वासा इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी बैठी है। तफसीलात बताने के लिए शुक्रिया जैन। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। DC लाहौर, एडिशनल कमिश्नर, डायरेक्टर इन्फोर्समेंट LDA ने शिरकत की। कमिश्नर लाहौर ने तजावुज़ात के खिलाफ क्रैकडाउन तेज करने की हिदायत कर दी है। क्रैकडाउन तेज करने की हिदायत कर दी गई है। तफसीलात के लिए बात करेंगे इमरान अकबर से। जी इमरान, आगाह कीजिए क्रैकडाउन के हवाले से। जी बिल्कुल, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। इजलास में जो है आज बाकायदा तौर पर कमिश्नर लाहौर को ब्रीफिंग दी गई है और ब्रीफिंग में जो ई रजिस्ट्रेशन जो है वो बरवकत और करवाने के हवाले से आज फैसले किए गए हैं। कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, कमिश्नर लाहौर का ये कहना है। इजलास में डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफिया हैदर समेत तमाम अफसरान ने शिरकत की है। कमिश्नर मोहम्मद अली रंधावा का कहना है कि बाजारों की बिल्डिंग लाइन क्लियर कराएं, थड़े और पक्के स्ट्रक्चर तोड़ दिए जाएं, जबकि लाहौर में तमाम इजलास तजावुज़ात के खिलाफ क्रैकडाउन करें, फोकस करें और पक्के स्ट्रक्चर पर फोकस जो है वो रखा जाए। ई रजिस्ट्रेशन शहरियों के लिए बहुत अहसन इक़दाम है। 24 घंटे के बाद ताख़ीर शुमार होगी। तमाम CEOs एजुकेशन व हेल्थ डिप्टी कमिश्नर को तमाम अमूर का बरकत और बाकायदगी से फीडबैक दें। लाहौर में तजावुज़ात हादसे के लिए एसिस तमाम इन्फोर्समेंट महकमों की तहरीरी रिपोर्ट हफ्तावार देंगे। जज़ा और सज़ा भी होगी। सरकारी अस्पताल अद्वियात खरीदारी के लिए प्रोटोकॉल मुकम्मल करें। अद्वियात दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाए, जबकि इजला को आने वाली मेन रोड को। जी ठीक है इमरान अकबर, बहुत शुक्रिया आपका।
के तनख्वाहों की बर वक्त अदायगी न होने पर रेलवे मुलाजमीन सरापा एहतजाज। रेलवे प्रेम यूनियन के ज़ेर एहतमाम DS लाहौर ऑफिस के बाहर एहतजाजी जलसा। मुजाहिरीन की रेलवे इंतज़ामिया और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। तफसीलात के लिए बात करेंगे फ़ाहद अमीन से। जी फ़ाहद, तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, महंगाई, बेरोज़गारी और हर माह जो है वो तनख्वाहों की ताख़ीर पर जो है वो आज रेलवे के मुलाजमीन जो हैं वो सरापा एहतजाज हैं। आज DS ऑफिस लाहौर के बाहर प्रेम यूनियन के ज़ेर एहतमाम जो है वो एहतजाजी जलसे और रैली का इनेकाद किया गया है। हमारे साथ यहाँ पर प्रेम यूनियन के मरकज़ी सदर शेख अनवर मौजूद हैं, इनसे मज़ीद जानते हैं। आज रेलवे का मजदूर फ़कीर बन चुका है, घर जाता है तो उससे किराएदार नाराज़, उसके पीछे सब्जी वाला भागता है। रात भी एक ड्रोन हमला हुआ है, 3 रुपए और बिजली को महंगा कर दिया है। जिस मुलाजम की तनख्वाह 30,000 रुपये है वो मुलाजम बच्चे कहाँ से पालेगा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुतअद्दिद मुलाजमीन को अगस्त की तनख्वाह जो है वो ताहाल नहीं मिल सकी और मुलाजमीन जो हैं वो परेशान हैं। जी ठीक है फ़ाहद अमीन, बहुत शुक्रिया आपका। गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन हुई, स्मार्ट कार्ड बने और ना ही नंबर प्लेट्स। एक्साइज का सिस्टम वबाले जान बन गया। फीसों की धड़ाधड़ वसूलियाँ जारी, सर्विस डिलीवरी ज़ीरो हो गए। रजिस्ट्रेशन का नया सिस्टम 25 रोज़ गुजरने के बावजूद फ़ाल ना हो सका। 7 सितंबर को पुराना सिस्टम बंद करके डेटा जदीद सिस्टम SQL पर मुंतकिल किया गया। तो खबर यह है कि गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन हुई, ना ही स्मार्ट कार्ड बने और ना ही नंबर प्लेट्स। एक्साइज का सिस्टम वबाले जान बन गया। फीसों की धड़ाधड़ वसूलियाँ जारी हैं और सर्विस डिलीवरी ज़ीरो हो चुकी है। यहाँ पर आपको बताएं कि वासा की बिलिंग भी आउटसोर्स करने का फैसला। वासा के बिल और नोटिस छिपवाने के लिए निजी कंपनी का सहारा लिया जाएगा। बिल और नोटिस छिपवाने पर 5,88,28,000 रुपए का तखमीना लगाया गया है। तफसीलात के लिए बात करेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइए। ये वासा के ट्यूबवेल्स और डिस्पोजल स्टेशन के बाद वासा की बिलिंग भी आउटसोर्स करने का फैसला किया गया है। इसी तनाजुर में वासा के बिल और नोटिस छपवाने के लिए निजी कंपनी का सहारा लिया जाएगा। वासा की जानिब से बिलों और नोटिस की आउटसोर्सिंग के लिए फर्मों से इजहार दिलचस्पी मांग लिए गए हैं। वासा के बिल और नोटिस छपवाने के लिए 5,88,28,000 रुपए का तखमीना लगाया गया है, जबकि वासा इंतजामिया ने 14 अक्टूबर तक फर्मों से इजहार दिलचस्पी भी तलब कर लिए हैं। ये बिलों की प्रिंटिंग का काम 1 साल के लिए ठेके पर दिया जाएगा। जी ठीक है ज़ैन, बहुत शुक्रिया आपका। जल्लो पार्क लाहौर में काले हिरन के यहाँ नन्हे मेहमान की आमद हुई है। पार्क में काले हिरनों की तादाद 30 हो गई। सामिया सईद से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। बिल्कुल, जल्लो पार्क लाहौर में काला हिरन के यहाँ नन्हे मेहमान की आमद। जल्लो पार्क में काला हिरन की तादाद जो है वो 30 हो गई है, जिसमें 11 मेल जबकि 14 फीमेल और 5 बच्चे शामिल हैं। इंतजामिया का कहना है बच्चे और माँ दोनों तंदुरुस्त हैं। जल्लो पार्क में इनकी देखभाल की जा रही है। डिप्टी डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ लाहौर रीजन तनवीर झंझुआ का कहना था काला हिरन की तादाद जो है वो पाकिस्तान में बढ़ती जा रही है। काला हिरन ज्यादातर सहराओं में पाया जाता है और इनकी खुराक काले और सफेद चने और चारा खाना पसंद करते हैं। काले हिरन की खुसूसियत ये है कि वो झुंड में रहना पसंद करते हैं। जी सामिया, तफसीलात बताने के लिए बहुत शुक्रिया। तो खबर ये है कि जल्लो पार्क लाहौर में नन्हे मेहमान की आमद हुई है। पार्क में काले हिरनों की तादाद 30 हो गई। जल्लो पार्क लाहौर में काले हिरन के यहाँ नन्हे मेहमान की आमद हुई। पार्क में काले हिरनों की तादाद 30 हो गई। हिरनों की तादाद अब जल्लो पार्क में 30 हो चुकी है। SSP इन्वेस्टिगेशन की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनकाद हुआ। तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड में डिविजनल SPs ने शिरकत की। चंद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश साबित होने पर अफसरान को शोकास नोटिस जारी कर दिए गए हैं। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। SSP इन्वेस्टिगेशन की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनेकाद हुआ। तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड में डिविजनल SPs ने शिरकत की। चंद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश साबित होने पर अफसरान को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तफसीलात के लिए बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, बताइए किस किस्म के शो कॉज नोटिस जारी किए गए हैं? जी बिल्कुल, SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर नौशी मसूद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इजलास हुआ है। तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड में डिवीजन SPs ने भी शिरकत की है। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड ने कत्ल, इक़दाम कत्ल, ज्यादती,
اس کے علاوہ بطخوری فراڈ اور چیک ڈسونر سے 35 مقدمات زیر بحث آئے۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ مدعی اسلم علی قتل جبکہ سرفراز قمر سعید اور رحمت علی غلام قتل کے مقدمات کی تفتیش تجدید کے لیے انویسٹیگیشن کے سامنے اور دیگر افسران کے سامنے پیش ہوئے۔ اس کے علاوہ مدعیہ نگینہ بیگم اغوا برائے اس کے علاوہ احتشام عارف اور عابد ڈکیٹی جبکہ خواجہ ماجد چیک ڈسونر کے مقدمات کی تبدیلی تجویز کے لیے بورڈ کے سامنے پیش ہوئے۔ بورڈ میں افسران نے دونوں فریقان کو سننے کے بعد تبدیلی تجویز سے متعلق احکامات جو ہیں وہ جاری کیے۔ ڈاکٹر انوش مسعود نے چند مقدمات میں ناقص تفتیش ثابت ہونے پر تفتیشی افسران کو شو کاز نوٹس بھی جاری کی۔ اس وقت انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کا کہنا ہے کہ دوران تفتیش میرٹ پر سمجھوتا کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ طرف سے تفتیشی افسران کی ان کا کہنا ہے کہ محکمے میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ شہریوں کو بروقت اور میرٹ پر انصاف کی فراہمی میری اولین جو ہے وہ ترجیح ہے۔ تمام جو ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن کو اور تفتیشی افسران کو انہوں نے میرٹ پر کام کرنے کی ہدایت بھی جاری کی۔ جی ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ آپ کا۔ خبر یہ ہے کہ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا 20واں اجلاس منعقد ہوا۔ قائم مقام چیئرمین PND نادر چٹھا نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں محکمہ اوقاف کی 4 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی گئی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حسن رضا سے۔ جی حسن رضا۔ بالکل، صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا 20واں اجلاس قائم مقام چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نادر چٹھا کی زیر صدارت ہوا، جس میں محکمہ اوقاف کی 4 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ محکمہ اوقاف کی 4 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 2 ارب 52 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈ منظور کیے گئے ہیں۔ پاک پتن میں بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی تعمیر و مرمت کے لیے 72 کروڑ 50 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ حضرت جلال الدین بخاری اچ شریف کی اپ گریڈیشن کے لیے 76 کروڑ 50 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ ملتان میں حضرت شاہ شمس سبزواری کے مزار کی اپ گریڈیشن کے لیے 49 کروڑ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ اسی طرح بابا بلے شاہ کے مزار کی مربوط ماسٹر پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کے لیے 54 کروڑ 50 لاکھ روپے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں ممبران PND بورڈ اور متعلقہ سیکٹریز کے افسران نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر قائم مقام چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نادر چٹھا نے کہا کہ جو ترقیاتی اسکیموں کے لیے فنڈ جاری کیے جا رہے ہیں، اس کا میرٹ اور شفافیت کی بنیاد پر اس کا استعمال یقینی بنایا جائے اور مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن کو احکامات دیے گئے ہیں کہ وہ بھرپور طریقے سے ان تمام اسکیموں کی مانیٹرنگ کرے تاکہ ایک ایک روپے کا جو ہے وہ اس کا حساب کتاب کیا جائے اور کہیں پر غلط پیسہ استعمال نہ کیا جائے اور بہترین اور مضبوط مٹیریل کا استعمال بھی کیا جائے۔ تو محکمہ اوقاف کی ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی گئی۔ حسن اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ کہ حکومت پنجاب کا اہم اقدام سامنے آیا ہے۔ گاڑیوں کی فٹنس چیکنگ کے لیے جدید فٹنس ٹریننگ سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کی جانب سے گاڑیوں کی برائے فٹنس مہم کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ صوبائی وزیر ابراہیم مراد کی عوام کو زیادہ سے زیادہ فٹنس مہم کا حصہ بننے کی اپیل۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ یہ گاڑیوں کی فٹنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اسموک پر قابو پانے کے لیے اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے حکومت پنجاب کی طرف سے اسموک کے سیزن سے قبل یہ بڑا قدم اٹھایا گیا ہے کہ گاڑیوں کی فٹنس چیکنگ کے لیے جدید فٹنس ٹریننگ سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں نگران صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم مراد کی ہدایت پر محکمہ ٹرانسپورٹ کی جانب سے گاڑیوں کی برائے فٹنس مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں صوبائی وزیر کی جانب سے عوام کو زیادہ سے زیادہ فٹنس مہم کا حصہ بننے کی اپیل بھی کی گئی ہے۔ یہ جو نئے سینٹر قائم کیے گئے ہیں اور مہم کا آغاز کیا گیا ہے، اس پر صوبائی وزیر ابراہیم مراد کا کہنا ہے کہ گاڑی کے فٹنس سرٹیفکیٹ کا حصول کو یقینی بنایا جائے، جبکہ وہیکل انسپیکشن اینڈ فٹنس چیکنگ اسٹیشن پر چیکنگ کا مرحلہ وار جو مکمل نظام ہے وہ موجود ہے۔ حکومت پنجاب کا یہ اقدام گاڑیوں کو حادثات سے بچانے اور ماحول کو صاف رکھنے میں اہم ثابت ہوگا۔ ابراہیم مراد کا کہنا ہے کہ عوام کو صاف اور محفوظ ماحول مہیا کرنے کے لیے حکومت پنجاب ہر ممکن اقدامات اٹھا رہی ہے اور ان اقدامات کی کامیابی کے لیے عوام کا تعاون ناگزیر ہے۔ اقدامات کے لیے پنجاب حکومت کوشاں ہے۔ زین ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ خبر یہ ہے کہ اسموک پر قابو پانے کے لیے نئی حکمت عملی تشکیل دی گئی۔ گاڑیوں میں یورو 1 کی بجائے یورو 5 کوالٹی کا فیول استعمال کرنے کی ہدایات۔ اسپیشل کمپنی کی یورو 1 فیول کو پیٹرول پمپ پر سپلائی کرنے سے روکنے کی تجویز بھی دی گئی۔ ہائی کورٹ کے حکم پر بننے والی کمیٹی نے فیول سے متعلق تجاویز پیش کر دی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا۔
یہ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر انسداد اسموگ جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے ان کی جانب سے اسموگ پر قابو پانے کے لیے نئی حکمت عملی کے حوالے سے جو تجاویز ہیں وہ مختلف جو محکمہ جات ہیں ان کو ارسال کر دی گئی ہیں، جس میں سب سے پہلے گاڑیوں میں یورو 1 کی بجائے یورو 5 کوالٹی کا جو فیول ہے وہ استعمال کرنے کی ہدایت اس کمیٹی کی جانب سے کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ اس کمیٹی کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ یورو 1 جو فیول ہے وہ استعمال کرنے سے گاڑیاں دھواں دیتی ہیں، اور شہر لاہور میں جو اسموک کی بنیادی وجہ ہے وہ گاڑیوں کا دھواں ہے، اور 55% گاڑیوں کے دھوئیں کی وجہ سے جو اسموک ہے وہ پیدا ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ اسپیشل کمیٹی نے ماحول دوست گاڑیاں بھی چلانے کی ہدایت کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کمیٹی کی طرف سے حکومت وقت کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہیں کہ پاکستان میں استعمال ہونے والا جو فیول ہے وہ یورو 1 ہے جس کو درآمد کیا جا رہا ہے۔ اسپیشل کمیٹی نے یورو 1 فیول کو پیٹرول پمپس پر سپلائی کو روکنے کی جو تجویز ہے وہ بھی دی ہے۔ اس کے علاوہ اسموک پر قابو پانے میں جو شجر کاری ہے وہ اہم کردار ادا کر سکتی ہے، تو اسی تناظر میں اس اسپیشل کمیٹی کی طرف سے یہ بھی تجویز دی گئی ہے کہ شہر لاہور میں کوئی بھی درخت کاٹنے کے لیے مجاز اتھارٹی پی ایچ اے اور محکمہ جنگلات سے اجازت لینا لازم قرار دی جائے، تاکہ جو شجر کاری ہے اس کو فروغ دیا جا سکے اور درختوں کو کم سے کم کاٹا جائے۔ درختوں کو کم سے کم کاٹا جائے۔ زین العابدین، تفصیلات بتانے کے لیے بہت شکریہ۔ ٹاؤن شپ میں تاجروں اور مکینوں نے بجلی کے نرخوں میں اضافے پر احتجاج کیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز راہیل علی سے۔ جی راہیل، کیا مطالبات کیے جا رہے ہیں؟ بجلی کے قیمتوں میں مسلسل اضافے سے جو عوام پریشان ہے، اور اسی حوالے سے جو ٹاؤن شپ کے تاجر اور مکینوں نے انہوں نے بجلی نرخوں میں جرمانے اضافے سے جو ہے وہ شدید احتجاج کیا۔ جو شرکا تھے انہوں نے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جس میں حکومت کے خلاف کیا وہ جو نعرے تھے وہ درج دیتے، جبکہ لشکر کے خلاف کیا وہ شدید نعرے بازی کی گئی۔ جو شرکا تھے انہوں کا کہنا یہ تھا کہ جتنی بجلی مہنگی ہوتی جا رہی ہے جو بل ہے وہ ادا کرنا ممکن نہیں رہا، خواتین اپنے زیور جو ہے وہ فروخت کر رہی ہیں، جبکہ لوگ جو ہے وہ سود پہ پیسے لے کر جو ہے وہ بجلی کا بل ادا کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا ہے، اور سود فراہم کرنے والے لوگ بھی جو ہے وہ جی ٹھیک ہے راہیل، بہت شکریہ آپ کا۔